अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। जो तो आज जो है वो हम तू मैं और मोहब्बत का एपिसोड 14 रीड आउट करेंगे। नोवेल चॉइस फिल्म में कहूँगी, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे टिकटॉक और इंस्टा चैनल पर विजिट करें। अगर किसी को ये नॉवल पीडीएफ वर्जन में चाहिए तो काइंडली हमें डीएम करें या तो फिर टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर बायो में जो नंबर दिया हुआ है उस पर कॉन्टैक्ट करें। बिना आपका टाइम वेस्ट हम अपना नॉवेल स्टार्ट करते हैं। हमजा की नजरें एक लम्हे को तैमूर पर जा ठहरी। फिर उसने निहायत पुरसुकून लहजे में कहा, सुना, अच्छी तरह सुना। चंद लम्हे खामोश रहकर उसने अगला जुमला कहा, मगर जरूरी नहीं कि जो सुना है वही हो। एक लम्हे में पूरा लाउंज खामोश हो गया। फरीरा की मुस्कुराहट सिमट गई। जी? सुमेरा, वकार, तैमूर सब हैरत से हमजा को देखने लगे। हमजा को फौरन एहसास हुआ कि उसके दिल की बात बेख्तियार जुबान पर आ गई है। उसने हल्का सा गला साफ किया। मेरा मतलब, मैं काफी दूर खड़ा था, वाज़ेह नहीं सुना कि तुम लोग क्या बात कर रहे थे। साफ साफ आवाज नहीं आ रही थी। फरीरा ने सुकून का सांस लिया। ओहो, मैं तो डर ही गई थी। वो भी बात भी मुकम्मल ही कर रही थी कि तैमूर आगे बढ़ा। उसने दोस्ताना अंदाज में हमजा के कंधे पर हाथ रखा। मैं समझा दूंगा इसे। फिर हंसकर बोला, आखिर मेरा बचपन का दोस्त है। फरीरा भी मुस्कुरा दी। फिर वकार की तरफ मुड़ी। अंकल, हम कब निकलेंगे? वकार ने तकरीबन वकार ने घड़ी देखी। बस बेटा, शाम में निकल जाएंगे। फरीरा खुशी से तकरीबन उछल पड़ी। ये फाइनली। उसकी आंखों में बरसों बाद बच्चों जैसी चमक थी। फिर अचानक उसे याद आया। वो फौरन हमजा की तरफ मुड़ी। आप नहीं चल रहे? ये सवाल सुनते ही तैमूर ने चुपके से बरीरा को देखा, फिर हमजा को, और दिल ही दिल में एक अजीब सा ख्याल आया। हमजा, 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 हर दूसरी बात में इसका नाम। उसने फौरन अपने ख्यालात झटक दिए। उधर हमजा जवाब देने ही वाला था कि जी वो, लेकिन इससे पहले ही तैमूर ने बात काट दी। इसे एक जरूरी काम है, इसलिए नहीं आ सकेगा। फिर उसने हमजा की तरफ देखते हुए मायने खेज अंदाज में कहा, है ना हमजा? हमजा ने उसकी तरफ देखा। दोनों की नजरें टकराईं। हमजा की आंखों में दबा हुआ गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। वो तैमूर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे देख रहा था, जैसे खामोशी से कोई जंग लड़ी जा रही हो। ये सब घर के बाकी लोगों की नजरों से ओझल था, मगर एक शख्स था जो ना सिर्फ देख रहा था बल्कि समझ भी रहा था। वकार अहमद सिद्दीकी। उसकी तजुर्बा कार नजरें दोनों के दरमियान जाने लगी। खामोश कशमकश को साफ पड़ रही थी। उसने एक नजर हमजा पर डाली, फिर तैमूर पर, और दिल ही दिल में कुछ सोच कर खामोश हो गया। हमजा ने नजरें हटा ली, गहरा सांस लिया। एक्सक्यूज मी, ना कहकर वो मुड़ा और बगैर किसी की तरफ देखे दोबारा सीढ़ियां चढ़ गया। बरीरा ने उसे जाते हुए देखा। चलो मैं वो भी खामोश रही, फिर दोबारा बच्चों के साथ हंसने लगी। आज वो बेहद खुश थी। उसकी बरसों पुरानी मोहब्बत लौट आई थी। जिस दुआ को उसने मांगना भी छोड़ दिया था, वो दुआ जैसे बगैर मांगे ही कबूल होने जा रही थी। मगर शायद तकदीर के सफ़ों पर अभी आखिरी फैसला लिखा ही नहीं था, क्योंकि बाज़ दुआएं सिर्फ मांगने से पूरी नहीं होती और बाज़ दुआएं मांगने के बावजूद भी किस्मत में नहीं होती। रात का वक्त था। लाहौर की रोशनियां जगमगा रही थी। सड़कों पर गाड़ियों की कतारें थी। हवा में खनकी थी, मगर कुरैशी हाउस के अंदर आज बरसों बाद ऐसी रौनक सजी थी जैसे ईद उतर आई हो। डाइनिंग रूम में कहे गूंज रहे थे। वकार, अरसलान, बड़ी अम्मा, सुमेरा, जुनेरा सब एक साथ बैठे थे। बच्चे कभी इधर भागते, कभी उधर भागते, और सबके दरमियान बरीरा। आज वो दिल खोल कर हंस रही थी। इतने अरसे बाद उसके चेहरे पर ऐसी बेफिक्री थी कि अरसलान अपनी बेटी को देखते दिल ही दिल में मुस्कुरा उठे।
सुमेरा ने चाय का कप रखते हुए मुस्कुराते कहा, फिर अरसलान, अगर कल तैमूर अपने अम्मी अब्बू के साथ रिश्ता लेकर आ जाए तो आप बरीरा के रिश्ते पर कोई एतराज तो नहीं करेंगे ना? अरसलान ने एक नजर अपनी बेटी को देखा। उसकी आंखों में चमकती खुशी साफ दिखाई दे रही थी। वो धीरे से बोले, मुझे तो कोई एतराज नहीं, मेरी बेटी खुश है तो मैं भी खुश हूँ। फिर उन्होंने दादी माँ की तरफ देखा। अलबत्ता पहले अम्मा से पूछ लेते हैं। बरीरा ने फौरन मुंह बनाया। लो जी, फिर शुरू हो गए। सबकी नजरें उस पर उठ गई। वो जिद्दी अंदाज में बोली, हर बात में इनसे पूछना जरूरी है क्या? ये तो मेरी खुशी ही नहीं चाहती। दादी माँ ने गहरा सांस लिया। बात खुशी की नहीं है बेटा, बात उसूल की है। हम पहले लड़का देखेंगे, खानदान देखेंगे, आखिर कौन लोग हैं हम जानते तक नहीं उन्हें। बरीरा ने बेजारी से हाथ हवा में लहरा दिया। ओ प्लीज, फिर वही लेक्चर दादी माँ। मैं तैमूर से मोहब्बत करती हूँ, आप बस यही देख रही हैं कि खानदान कैसा है, लोग कैसे हैं। दादी माँ ने उसको देखा और कहा, आजकल बहुत गलत गलत वाकयात सुनने में आते हैं, हम सिर्फ एक बार देख लेना चाहते हैं। बरीरा के होठों पर तल्ख मुस्कुराहट आ गई। हाँ, अब कैसे याद आ रहे हैं। सब खामोश हो गए। वो धीरे मगर झपते हुए लहजे में बोली, जब मैं अपनी जात के लिए केस लड़ना चाहती थी तब तो आपने कहा था मत लड़ो, बदनामी होगी, और आज आज खुद केसेस की मिसालें दे रही हैं। वकार और रसलान ने बेख्तियार आंखें बंद कर ली। सुमेरा खामोश बैठी थी। जुनेरा ने बच्चों की तरफ देखा। आओ बच्चों, रात हो गई है, सोने चलते हैं। और हमने हैरत से सबको देखा। क्या हुआ? रवेशा ने हाथ पकड़ लिया। चलो। दोनों खामोशी से ऊपर चले गए। कमरे में फिर खामोशी छा गई। फरीरा ने मजबूत लहजे में कहा, मैं शादी करूंगी तो सिर्फ और सिर्फ तैमूर से, वरना कभी नहीं करूंगी। सुमेरा ने नरमी से जवाब दिया, फरीरा बेटा, दादी माँ मना नहीं कर रही, वो सिर्फ एक बार मिलना चाहती हैं, देख लेंगी, बात कर लेंगी, बस इतनी सी तो बात है। फरीरा ने फौरन सिर हिलाया। नहीं, मैं नहीं जानती, मैं जानती हूँ उसको, वो फिर भी मना ही करेंगी, उन्हें कभी मेरी खुशी पसंद ही नहीं आई। दादी माँ ने सख्त लहजे में कहा, बात हद से बढ़ रही है बरीरा। मगर बरीरा के जब्त का बंधन भी टूट रहा था। उसने आंखों में नमी लिए कहा, मैं भागकर शादी कर लूंगी, लेकिन शादी तो मैं तैमूर से ही करूंगी। ये सुनते ही बड़ी अम्मा ने कहा, अरे अरे बेटा। सुमेरा भी चौंक गई। बरीरा। वकार फौरन बोले, बेटा ऐसी बातें नहीं करते, कुछ नहीं होगा, कल वो लोग आएंगे, हम सब मिलेंगे। अगर तुम्हें यकीन है कि तैमूर अच्छा लड़का है तो फिर घबराओ मत। उनके लहजे में बाप जैसी शफकत थी। बरीरा ने एक लम्हा वकार को देखा। उसकी आंखें भरने लगी। वो आहिस्ता से खड़ी हुई, चंद कदम चली, फिर एकदम रुक गई। सब उसकी तरफ देखने लगे। उसने नम आंखों के साथ एक जुमला कहा, एक ऐसा जुमला जिसने वहां बैठे हर शख्स को खामोश कर दिया। काश, काश यहाँ हमजा होते, वही मेरे लिए लड़ते। ये कहकर वो पलटी और तकरीबन भागती हुई सीढ़ियां चढ़ गई। उसके कदमों की आवाज दूर होती गई और नीचे ड्राइंग रूम में ऐसी खामोशी छा गई कि घड़ी की टिक टिक भी सुनाई देने लगी। सुमेरा ने आहिस्ता से वकार की तरफ देखा। वकार ने गहरा सांस लिया। अरसलान सोच में डूब गए। बड़ी अम्मा तस्बीह के दाने घुमाने लगी। दादी माँ के चेहरे पर गुस्से के तासुरात थे। किसी के पास कहने को अल्फाज नहीं थे और शख्स अपने अपने ख्यालों में गुम था। वहीं सुमेरा ने खामोशी तोड़ते हुए धीरे से कहा, मैं मैं देखती हूँ उसको। वो उठने ही लगी थी कि दादी माँ की आवाज आई, रुक जाओ। सुमेरा के कदम वहीं रुक गए। उसने हैरत से दादी माँ को देखा। इससे पहले कि वो कुछ कहती, बड़ी अम्मा ने नाराजी से दादी माँ की तरफ देखा। चुप रहो तुम। उनके अल्फाज में बरसों की संजीदगी थी। ये जाएगी, बच्ची रो रही है, इस वक्त उसे किसी बहस की नहीं, एक माँ की आगोश की जरूरत है।
یہ کہتے ہوئے وہ سمیرا کی طرف مڑی. ان کی آواز نرم ہو گئی. جاؤ سمیرا, اس کے پاس جاؤ. سمیرا نے اس بات میں سر ہلایا. جی اماں. وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر بریرہ کے کمرے کی طرف چلی گئی. ادھر نیچے بڑی اماں نے گہری نظر دادی ماں پر ڈالی. تمہیں آخر ہو کیا گیا ہے؟ تم پہلے ایسی نہیں تھی, اب ہر وقت چڑچڑا پن, سختی, ہر بات پر اعتراض. دادی ماں نے فوراً جواب دیا. بات چڑچڑے پن کی نہیں ہے. آخر کیسے میں آنکھیں بند کر کے اپنی پوتی کا ہاتھ اس لڑکے کے ہاتھ میں دے دوں اسے میں نے دیکھا تک نہیں. بڑی اماں نے تحمل سے اسے کہا. کل آ جائے گا, دیکھ لینا اسے. دادی ماں نے تلخی سے کہا. ایک دن میں خاندان معلوم ہو جائے گا. ایک دن میں پتہ چل جائے گا کہ لڑکا کیسا ہے. وہ میری پوتی کو کچھ رکھے گا یا نہیں. ارسلان اب تک خاموش تھے, مگر اس بار شاید برسوں کا ضبط ٹوٹ گیا تھا. انہوں نے آہستہ سے کہا. معاف کیجیے گا اماں, لیکن خوش تو وہ یہاں بھی نہیں تھی. کمرے میں سناٹا چھا گیا. وقار نے چونک کر ارسلان کی طرف دیکھا. دادی ماں کا چہرہ یکدم بدل گیا. ارسلان, تم اپنی ماں سے ہی کہہ رہے ہو؟ ارسلان نے نظریں جھکا لی. ان کی آواز بھرا گئی. اماں, ہر بار آپ کی بات مانی ہے, ہر فیصلہ آپ کا مانا ہے, لیکن آج. انہوں نے بے اختیار ہاتھ جوڑ دیے. پلیز, آج میری بیٹی کی خوشیوں کا کانٹا مت بنے. یہ منظر دیکھ کر وقار بھی خاموش ہو گئے. دادی ماں پہلی بار اپنے بیٹے کو اس طرح ہاتھ جوڑتے دیکھ رہی تھی. انہوں نے دھیرے سے کہا. بس ٹھیک ہے, جو مرضی ہے کرو, میں اب ایک حرف بھی نہیں بولوں گی. ارسلان فوراً اٹھے. وہ اپنی ماں کے قریب آئے, ان کے ہاتھ تھام لیے. اماں, ایسا مت کہیں, آپ میری ماں ہے, آپ کی عزت ہمیشہ رہے گی. لیکن, انہوں نے نم آنکھوں سے کہا, وہ بھی تو میری بیٹی ہے, اور اس کی خوشی تیمور میں ہے. وقار بھی آگے بڑھے. جی اماں, اور لڑکے کو ہم جانتے ہیں, بہت اچھا گھرانہ ہے. برسوں سے ہمارے بزنس پارٹنرز رہے ہیں. وہ لڑکا ہمارے اسکول کا. وہ بھی بات بھی مکمل نہ کر پائے تھے کہ دادی ماں نے فوراً ٹوک دیا. اس کے بزرگ تمہارے پارٹنرز ہیں, وہ لڑکا نہیں. وہ کیسا ہے, کس ماحول میں رہتا ہے, اس کی عادتیں کیا ہیں, یہ سب تم بھی نہیں جانتے. ایک لمحے کو سب خاموش ہو گئے. پھر بڑی اماں نے نرمی سے کہا. میری بھی سنو گی؟ دادی ماں نے گہرا سانس لیا. میری پوتی کی زندگی کا سوال ہے. بڑی اماں نے فوراً جواب دیا. اور وہ میری بھی پوتیوں جیسی ہی ہے. دادی ماں نے چند لمحے خاموش رہ کر نظریں جھکا لی. پھر آہستہ سے بولی. چلو دیکھتے ہیں کل. یہ سنتے ہی ارسلان کے چہرے پر سکون اتر آیا. وہ فوراً اپنی ماں کے گلے لگ گئے. تھینک یو اماں. دادی ماں نے ان کی پشت پر ہاتھ رکھا. دھیرے سے بولی. میں اصولوں والی عورت ہوں ارسلان, لیکن یقین جانو, میں نے کبھی بریرہ کے لیے برا نہیں سوچا. خاموشی سے سن رہے تھے. وہ بولتی ہیں, اگر میں اس پر سختی نہ کرتی تو وہ اور بگڑ جاتی. رات رات بھر دوستوں کے گھروں سے دیر سے آتی تھی. اگر میں نہ روکتی تو شاید پڑھائی بھی نہ کرتی. ایک ہلکی سی آہ ان کے لبوں سے نکلی. میں اپنی پوتی کو جانتی ہوں. وہ تو گھر سے نکلنے, آزادی لینے اور اپنی ضد ثابت کرنے کے چکر میں یونیورسٹی بھی مکمل کر گئی. ان کے لہجے میں پہلی بار غصے سے زیادہ بے بسی تھی. اسی لمحے بڑی اماں آہستہ سے ان کی طرف بڑھی. انہوں نے دادی ماں کے کندھے پر ہاتھ رکھا. پھر انہیں سہارا دے کر اپنے ساتھ صوفے پر بٹھایا. چند لمحے وہ انہیں خاموشی سے دیکھتی رہی. پھر نہایت نرمی سے بولی. دیکھو بہن, تمہارا ارادہ کبھی غلط نہیں تھا. مجھے یہ بات اچھی طرح معلوم ہے. تم نے ہمیشہ بریرہ کی بھلائی ہی چاہی ہے. دادی ماں نے فوراً سر اٹھایا. بالکل, میں نے کبھی اس کے لیے برا نہیں سوچا.
بڑی اماں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کا ہاتھ تھام لیا. مجھے معلوم ہے، لیکن ارادہ صحیح ہونے سے ہر چیز صحیح نہیں ہو جاتی. کبھی کبھی رویہ بھی بدلنا پڑتا ہے. دادی ماں نے خاموش رہی. بڑی اماں نے دھیرے سے کہا، وہ بچی بن ماں کے پلی بڑھی ہے. اسے ڈانٹ سے زیادہ محبت کی ضرورت تھی. دادی ماں نے فوراً جواب دیا، میں نے محبت دی تھی شروع میں، بہت پیار کیا تھا اسے، مگر وہ پیار اسے راس نہیں آیا، بگڑتی جا رہی تھی. تو میں آخر کیا کرتی؟ چھوڑ دیتی اسے؟ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی. بڑی اماں تحمل سے سن رہی تھی. دادی ماں بولتی گئی، ہمارے ماں باپ بھی ایسے ہی تھے، غلطی کرتے تھے تو تھپڑ بھی مار دیتے تھے. ہم نے تو کبھی جواب نہیں دیا، کبھی زبان نہیں چلائی. بڑی اماں ہلکا سا مسکرائی. دیکھا؟ دادی ماں نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا. کیا دیکھا؟ بڑی اماں نے مسکراتے ہوئے کہا، یعنی ہم بھی تو شرارتی تھے نا. دادی ماں چند لمحے انہیں دیکھتی رہی. بڑی اماں نے آگے بات بڑھائی، ہر بچہ شرارتی ہوتا ہے، بس ہر عمر کا اپنا اپنا تقاضا ہوتا ہے، ہر دور کا اپنا حساب ہوتا ہے. وہ کچھ لمحے رکی، پھر نہایت گہرے لہجے میں بولی، ہمارے دور میں بچے سوال نہیں کرتے تھے، آج کے دور میں بچے جواب مانگتے ہیں. خاص طور پر لڑکیاں. آج کی لڑکیاں اپنے حق کی بات کرتی ہیں. انہیں اگر خاموش کروا دو تو وہ بولنا نہیں چھوڑتی، بلکہ دل سے دور ہو جاتی ہیں. دادی ماں خاموشی سے سنتی رہی. بڑی اماں نے ان کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا، تم بریرہ کو روکنا چاہتی تھی، وہ آزادی چاہتی تھی. تم سختی کرتی رہی اور وہ ضد کرتی رہی. تم دونوں ایک دوسرے کو سمجھ ہی نہیں سکی. دادی ماں نے آہ بھری، تو کیا میں غلط تھی؟ بڑی ماں نے فوراً سر نفی میں ہلایا. نہیں، میں نے کب کہا کہ تم غلط تھی؟ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ طریقہ غلط تھا. اگر بچے کا ہاتھ محبت سے پکڑا جائے تو وہ خود چل پڑتا ہے، اور اگر ہر وقت ڈانٹ کر پکڑا جائے تو وہ ایک دن ہاتھ چھڑا ہی لیتا ہے. الفاظ سیدھے دادی ماں کے دل میں اترتے چلے گئے. انہوں نے نظریں جھکا لی. وقار خاموشی سے دونوں بزرگ خواتین کی گفتگو سن رہے تھے. ارسلان کی آنکھیں بھیگنے کو تھیں. بڑی اماں نے ایک آخری بات کہی، اب بھی وقت گزرا نہیں ہے. بریرہ کے دل میں برسوں کی کمی ہے. اگر آج بھی اسے اپنی دادی ماں کی محبت مل جائے تو یقین کرو وہ کل کی ہر تلخی بھول جائے گی. دادی ماں نے گہرا سانس لیا. ان کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، لیکن انہوں نے اپنے جذبات چھپا لیے. دیکھتے ہیں، بس اتنا ہی کہا. پھر پورے کمرے میں خاموشی پھیل گئی. کوئی کچھ نہ بولا. کافی دیر تک سب اسی سکوت میں بیٹھے رہے. آخر کار وقار اٹھ کھڑے ہوئے. چلے، کافی رات ہو گئی ہے. ارسلان نے بھی سر ہلایا. جی. سمیرا ابھی تک اوپر بریرہ کے پاس تھی. زنیرا بچوں کو پہلے ہی سلا چکی تھی. آہستہ آہستہ سب اپنی اپنی جگہ سے اٹھنے لگے. بڑی اماں نے جاتے جاتے دادی ماں کے کندھے پر ایک بار پھر ہاتھ رکھا. سو جاؤ بہن، کل کا دن شاید بہت کچھ بدل دے. دادی ماں نے کوئی جواب نہ دیا، بس خاموشی سے اٹھی اور تسبیح سنبھالی اور دھیرے دھیرے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی. کچھ دیر بعد پورا قریشی ہاؤس خاموشی میں ڈوب گیا. لیکن اس رات ہر کمرے میں کوئی نہ کوئی جاگ رہا تھا. کوئی اپنی بیٹی کی خوشیوں کے بارے میں سوچ رہا تھا، کوئی اپنے اصولوں کے بارے میں، اور کہیں ایک ماں بنی عورت سمیرا اپنی باہوں میں سکتی ہوئی اس بچی کو تھامے بیٹھی تھی. جہاں لاہور کی رات خاموشی میں ڈوبی ہوئی تھی، وہیں دوسرے شہر اسلام آباد میں حمزہ اپنے کمرے کی ہلکی سی تاریکی میں بستر پر نیم دراز تھا. کمرے کی لائٹ بند تھی،
وہ دونوں ہاتھ سر کے پیچھے رکھے چھت کو مسلسل گھور رہا تھا، مگر اس کی نظریں چھت پر تھیں اور ذہن بار بار ایک چہرے کے گرد گھوم رہا تھا، بریرا۔ اس کے ذہن میں ایک کے بعد ایک منظر ابھرنے لگا۔ سر، یہ پرنٹ آؤٹس ہو گئے۔ اوہ بابا، ابھی کرتی ہوں۔ آپ بہت کھڑوس ہیں۔ سر، میری قابلیت غور سے دیکھیے گا۔ آپ کا مذاق بہت خراب تھا ویسے۔ آپ تو تعریف ہی نہیں کرتے، بڑے سڑیل ہیں۔ حمزہ نے ایک دم آنکھیں بند کر لی۔ اس کے سینے میں جیسے کسی نے مٹھی بھینچ دی ہو۔ اس نے کروٹ بدلی، پھر واپس سیدھا ہو گیا۔ بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اچانک اٹھ کر بیٹھ گیا، دونوں ہاتھوں سے اپنے بالوں میں انگلیاں پھیری۔ نہیں، اس کی آواز بہت دھیمی تھی۔ نہیں۔ اس نے دوبارہ خود سے کہا، میں اسے نہیں ہونے دے سکتا۔ وہ بستر سے اٹھا اور کھڑکی کے پاس جا کر کھڑا ہوا۔ رات کی خاموشی سڑکوں کو دیکھتے ہوئے اس کے ذہن میں تیمور کی آواز گونجنے لگی، اسی ہفتے کے اندر اندر نکاح ہوگا۔ حمزہ نے بے اختیار اپنی مٹھیاں بھینچ لی۔ نہیں۔ اس بار اس کی آواز پہلے سے بلند تھی۔ کسی بھی قیمت پر نہیں۔ اس نے بے چینی سے کمرے میں چلنا شروع کر دیا، ایک کونے سے دوسرے کونے تک، پھر واپس قدم تیز ہوتے جا رہے تھے۔ وہ لڑکی جس نے ساری زندگی صرف دکھ دیکھے ہیں، جس نے ایک جھوٹ کی سزا برسوں خود کو دی، جسے آج تک معلوم ہی نہیں تھا کہ اصل مجرم کون تھا، میں اسے دوبارہ اسی انسان کے حوالے نہیں کر سکتا۔ اس نے دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر گہرا سانس لیا۔ نہیں، اس کی شادی نہیں ہو سکتی، یہ نکاح نہیں ہوگا۔ کچھ لمحے وہ خاموش رہا، پھر اچانک جیسے اس کے ذہن میں کوئی خیال آیا، وہ ایک دم رکا، آنکھوں میں ایک چمک سی آئی۔ رشتہ، یہ رشتہ اب صرف ایک ہی انسان ہو سکتا ہے۔ اس نے آہستہ آہستہ الفاظ ادا کیے، بریرا کی دادی ماں۔ وہ فوراً میز کے پاس پہنچا، موبائل اٹھایا، ارسلان کا نمبر کھولا، پھر انگلی کال کے بٹن پر رکی۔ نہیں، ارسلان انکل نہیں، وہ باپ ہے، اور بریرا خوش ہوگی تو وہ فوراً مان جائیں گے۔ اس نے کال منسوخ کر دی، پھر لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر خود سے بولا، مجھے دادی ماں سے ڈائریکٹ بات کرنی ہوگی، انہیں سب کچھ بتانا ہوگا، تیمور کا اصل چہرہ، اس کے جھوٹ، اس کے جعلی پینک اٹیکس، سب کچھ۔ حمزہ کی سانسیں تیز چل رہی تھی۔ صرف وہی ہے جو یہ رشتہ روک سکتی ہیں۔ وہ دوبارہ بستر پر بیٹھ گیا، مگر اس بار اس کی آنکھوں میں بے بسی نہیں، ایک فیصلہ تھا۔ اس نے آہستہ سے موبائل مضبوطی سے پکڑا۔ کل صبح سب سے پہلے میں دادی ماں سے بات کروں گا۔ اس نے ایک لمحے کو آنکھیں بند کی اور دل ہی دل میں صرف ایک دعا مانگی، یا اللہ، اگر بریرا واقعی بے قصور ہے تو اس کی زندگی دوبارہ برباد ہونے سے بچا لینا۔ کھڑکی سے آتی ٹھنڈی ہوا نے پردے کو ہلایا، مگر اس رات نیند حمزہ کی آنکھوں سے بہت دور جا چکی تھی، کیونکہ پہلی بار وہ کسی اسکول، کسی بزنس یا کسی ذمہ داری کے لیے نہیں، بلکہ ایک لڑکی کی قسمت کے لیے لڑنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ اگلے دن شام کا سنہری وقت تھا۔ پورا قریشی ہاؤس روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ ڈرائنگ روم میں خوبصورت سی سجاوٹ تھی، ہر طرف پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ مہمان آ چکے تھے۔ بریرا کا دل آج عجیب سی تاپ خوشی سے دھڑک رہا تھا۔ آج اس کی بات پکی ہونے والی تھی۔ وہ نہایت حسین لباس میں ملبوس تھی، ہلکے رنگ کا نفیس جوڑا، نرم میک اپ، آنکھوں میں چمک، ہونٹوں پر مسکراہٹ، یوں لگ رہا تھا جیسے برسوں کی دعائیں آج قبول ہونے جا رہی ہوں۔ نیچے ہال میں تیمور اپنے والدین کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، چہرے پر شائستہ سی مسکراہٹ تھی، لہجہ نرم تھا، ہر ایک سے احترام سے بات کر رہا تھا۔
لیکن اس کے دل کی تہ میں ابھی بھی وہی نفرت، وہی انا، وہی ادھورا انتقام کہیں زندہ تھا۔ وہ کبھی کبھی چوری سے بریرہ کی طرف دیکھ لیتا، بس کچھ ہی وقت ہے۔ اس نے دل میں سوچا، پھر نکاح، پھر میں واپس چلا جاؤں گا۔ دادی ماں خاموش بیٹھی تھی، ان کے دل میں نہ جانے کیسا خدشہ مسلسل جنم لے رہا تھا۔ وہ بار بار تیمور کو دیکھتی، پھر بریرہ کے چمکتے ہوئے چہرے کو، پھر خاموشی سے تسبیح کے دانے پھیرنے لگتی۔ بڑی اماں نے آہستہ سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ دادی ماں نے دھیمی آواز میں کہا۔ پتہ نہیں کیوں دل مطمئن نہیں ہو رہا، بڑی اماں نے مسکرا کر کہا۔ کبھی کبھی خوشیوں سے بھی دل ڈر جاتا ہے۔ دادی ماں خاموش ہو گئی۔ انہوں نے بریرہ کی خوشی دیکھی اور اپنی ہر تشویش کو دل میں دفن کر دیا۔ سمیرا پلیٹ میں مٹھائی سجا رہی تھی۔ آئیں بہن، رسم شروع کرتے ہیں۔ تیمور کی والدہ مسکراتے ہوئے اٹھی۔ انہوں نے نہایت محبت سے بریرہ کے سر پر خوبصورت سا دوپٹہ رکھا۔ اللہ ہمیشہ خوش رکھے بیٹا۔ بریرہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے جھک کر اس کے ہاتھ چوم لیے۔ شکریہ آنٹی، تیمور کی والدہ نے مسکرا کر اس کے ماتھے کو چوما۔ وقار نے ہنستے ہوئے کہا، لو بھائی، اب مٹھائی بھی کھلا دو۔ ہال میں ہلکی سی ہنسی گونج اٹھی۔ بریرہ نے الفت کو دیکھا اور اشارے سے کہا، ویڈیو بناؤ۔ الفت نے مسکراتے ہوئے ویڈیو بنا رہی تھی۔ بریرہ نے تیمور کو مٹھائی کھلائی، پھر تیمور کو بھی۔ سب مبارکباد دینے لگے۔ نویشا اور ارحم تو خوشی سے شور مچا رہے تھے۔ واو، بیوٹیفل لیڈی، شادی ہونے والی ہے۔ بریرہ ہنس پڑی۔ ابھی شادی نہیں ہو رہی، لیکن ہونے تو والی ہے نا، ارحم نے شرارت سے کہا۔ سب ہنس پڑے۔ ارسلان قریشی نے نم آنکھوں سے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ کتنے عرصے بعد وہ اس طرح دل سے ہنستے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے آہستہ سے دعا مانگی، یا اللہ، میری بیٹی، میری بچی کی یہ ہنسی ہمیشہ سلامت رکھنا۔ تیمور نے بریرہ کی طرف دیکھا۔ وہ خوشی سے سب سے مل رہی تھی۔ اس معصوم کے چہرے پر ایسا سکون تھا جیسے اسے اپنی منزل مل گئی ہو۔ وہ ہلکا سا مسکرایا اور دل ہی دل میں تلخ سوچا، تمہیں کبھی اندازہ بھی نہیں ہوگا بریرہ، میں کیوں واپس آیا ہوں۔ اسی لمحے ہزاروں فیٹ بلندی پر ایک جہاز بادلوں کو چیرتا ہوا لاہور کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کھڑکی کے پاس بیٹھا ایک شخص مسلسل باہر دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بے چینی صاف لکھی تھی۔ وہ اور کوئی نہیں، حمزہ وقار احمد صدیقی تھا۔ اس کی مٹھی سختی سے بند تھی، آنکھوں میں عجیب سی بے قراری تھی۔ اس نے آہستہ سے سر سیخ کے ساتھ ٹکا دیا اور دل ہی دل میں بولا، نہیں، میں یہ نکاح نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی سانس بھاری ہو گئی۔ مجھے ہر حال میں وہاں پہنچنا ہوگا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار بریرہ کا روتا ہوا چہرہ آ رہا تھا۔ وہی الفاظ، میں ہی غلط تھی، سب میری غلطی تھی۔ حمزہ نے آنکھیں بند کر لی۔ نہیں مس بریرہ، اس بار نہیں، اس بار آپ کو کسی اور غلطی کی سزا نہیں بھگتنے دوں گا۔ اس نے گہرا سانس لیا، مضبوط لہجے میں خود سے کہا، مجھے وہاں جا کر سب کچھ روکنا ہوگا، ایک ایک سچ بتانا ہوگا، تیمور کا ہر جھوٹ، ہر ڈرامہ۔ اس رشتے کے پکا ہونے سے پہلے مجھے وہاں پہنچنا ہی ہوگا۔ جہاز تیزی سے لاہور کی جانب بڑھ رہا تھا۔ وہیں لاہور میں رسم کے بعد ریفریشمنٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ہال میں کہکہے گونج رہے تھے۔ کوئی چائے پی رہا تھا، کوئی مٹھائی کھا رہا تھا، تو کوئی آنے والے نکاح کی باتیں کر رہا تھا۔ بریرہ آج واقعی بہت خوش تھی، اتنی خوش کہ شاید برسوں بعد اس کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ کبھی سمیرا کے پاس جا بیٹھتی، کبھی بڑی اماں کے ساتھ، کبھی
भी बच्चों के साथ बातों पर हंसती थी। इसी दौरान वक़ार अहमद का फ़ोन बज उठा। उन्होंने जेब से मोबाइल निकाला। स्क्रीन पर नज़र पड़ते ही उनके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। हमजा! ये नाम सुनते ही तैमूर के चेहरे का रंग एक लम्हे को उड़ गया। उसके दिल ने जोर से धड़कना शुरू किया। नहीं, ये ये यहाँ नहीं आ सकता। अगर ये आ गया तो? वक़ार अहमद ने कॉल रिसीव की। अस्सलाम वालेकुम बेटा। उसकी तरफ से हमजा की आवाज़ आ रही थी। कुछ लम्हे बात होती रही। फिर वक़ार अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा अच्छा बेटा, तुम वहीं रुको, मैं अभी यहाँ से ड्राइवर भेजता हूँ। तुमने घर देखा नहीं हुआ ना? जी अब्बू ठीक है, बस 10-15 मिनट। कॉल खत्म हो गई। तैमूर की नजरें वक़ार अहमद पर जम गई थीं। उसके दिल में एक ही जुमला गूंज रहा था, नहीं, ये नहीं हो सकता। फरीरा फौरन बोली, क्या हुआ अंकल? वक़ार मुस्कुराई, हमजा आ रहा है। फरीरा की आंखें चमक उठी। सच? हाँ, एयरपोर्ट पहुंच गया है। कह रहा था किसी ड्राइवर को भेज दे, उसे घर का रास्ता नहीं मालूम ना। अरसलान बोले, मैं एजाज को भेज देता हूँ। वहीं एजाज मस्जिद से खड़ा उल्फत को देख रहा था। जैसे ही उसने अपना नाम सुना एकदम सीधा हुआ और कहा, जी ठीक है। उल्फत ने एजाज को देखा और नजरें झुका ली। वहीरा खुशी से बोली, वाओ, हमजा आ रहे हैं। बच्चों की तरह मुस्कुरा कर बोली, वो तो मेरी इंगेजमेंट की खबर सुनकर बहुत खुश होंगे। सब मुस्कुरा दिए, लेकिन तैमूर की पेशानी पर पसीने की बारीक बूंद उभर आई। के आने से पहले मुझे सब खत्म करना होगा। वो आहिस्ता से बोला, अंकल, मुझे एक बात करनी थी। अरसलान ने मुस्कुरा कर कहा, हाँ बेटा, कहो। तैमूर ने गहरा सांस लिया, फिर निहायत संजीदा लहजे में बोला, मेरा ख्याल है हमारा निकाह अभी करवा देना चाहिए। पूरा हॉल खामोश हो गया। दादी माँ ने चौंक कर कहा, क्या? तैमूर ने सिर हिलाया। जी, असल में मैं कुछ ही दिनों में वापस बाहर मुल्क जा रहा हूँ। अरसला ने नरमी से कहा, बेटा ये तो मालूम है हमें, मगर अगले हफ्ते जाना है। इतनी जल्दी किस बात की? फरीरा खामोश बैठी थी, उसकी नजरें सिर्फ तैमूर पर थी। तैमूर ने फौरन जवाब दिया, अंकल बस निकाह ही तो करना है, सादगी से हो जाएगा। दादी माँ ने फौरन कहा, नहीं, इतनी जल्दी कैसे? उसी लम्हे तैमूर के वालिद बोले, देखिए बहन जी, असल में हम सब भी वापस चले जाएंगे, फिर न जाने कितने महीनों बाद आना हो। तैमूर ने बात आगे बढ़ाई, जी, और इस बार मैं जाना चाहता हूँ। उसने बरीरा की तरफ देखकर मुस्कुरा कर कहा, तो बरीरा का होकर ही जाना चाहता हूँ। बरीरा की पलकें झुक गई। सुमेरा बेख्तियार मुस्कुरा दी। सुनैरा फौरन झुककर बरीरा के कान में बोली, ओए होए, कोई बहुत जल्दी में है। बरीरा शर्मा कर उसके बाजू पर हल्का सा मुक्का मार बैठी। वक़ार ने कहा, बेटा इतनी जल्दी सब कुछ? तैमूर ने फौरन जवाब दिया, अंकल ज्यादा कुछ नहीं होगा, बस चंद खास मेहमान और हमारे बिजनेस पार्टनर्स, सादा सा निकाह। बड़ी अम्मा ने मोहब्बत से बरीरा की तरफ देखा, लेकिन बरीरा के भी तो कुछ अरमान होंगे। बरीरा ने एक लम्हा भी जाया ना किया। नहीं, मुझे कोई अरमान नहीं, बस मेरा निकाह करवा दे, मैं खुश हूँ। दादी माँ ने सख्त लहजे में कहा, चुप रहो बरीरा। बरीरा ने फौरन मुंह बनाया, आप तो वैसे ही रोकवाएंगी, आपको मेरी खुशियां बर्दाश्त ही नहीं होती, आप जलती हैं मुझसे। बरीरा, अरसलान की सख्त आवाज गूंजी। उन्होंने आंखें बंद करके गहरा सांस लिया। तैमूर फौरन एक और तैमूर ने फौरन एक और चाल चली। वो दादी माँ की तरफ देखकर निहायत एहतराम से बोला, बरीरा, दादी माँ है वो तुम्हारी, वो हमेशा तुम्हारा भला ही चाहेंगी। दादी माँ ने पहली बार गौर से तैमूर को देखा। उसका लहजा इतना नरम था कि एक लम्हे को वो भी खामोश रह गई। तैमूर ने फौरन मौका गनीमत जाना।
अंकल कल जुम्मा है, मेरे ख्याल में जुम्मे से ज्यादा बरकत दिन और कौन सा होगा, बाकी फैसला आप लोगों का है। फरीरा ने फौरन हाथ जोड़कर बाप की तरफ देखा। पापा प्लीज। अरसलान ने नजरें दादी माँ की तरफ मोड़ दी। अम्मा क्या ख्याल है? दादी माँ चल लम्हे सोची नहीं, फिर धीरे से बोली, ठीक है। फरीरा का चेहरा खिल उठा, लेकिन दादी माँ ने बात मुकम्मल की। मगर ये सब ऐलान कैसे होगा? रिश्तेदार, दोस्त अहबाब। तैमूर ने फौरन बोला, इसका भी हल है। सबने उसकी तरफ देखा। आप एक ट्वीट कर दें, लिख दें कि आपकी बेटी का कल निकाह है, सबको पता भी चल जाएगा। जो करीबी रिश्तेदार हैं उन्हें कॉल कर लेंगे। वकार ने सिर हिलाते हुए कहा, आइडिया बुरा नहीं है। मगर अरसलान ने हल्की सी झिझक से कहा, नहीं, कुछ लोग बुरा मान जाएंगे। ऑनलाइन इतला? तैमूर फौरन मुस्कुराया, अंकल आपकी बेटी से बढ़कर कुछ नहीं। और वैसे भी आपका बिजनेस भी तो सोशल मीडिया और ऑनलाइन मार्केटिंग से जुड़ा हुआ है। नया तरीका आजमाइए, सब तक खबर भी पहुंच जाएगी। बरीरा फौरन खुशी से बोल उठी, जी पापा, और मैं भी अपनी फ्रेंड्स को सोशल मीडिया के जरिए ही इनवाइट करूंगी। उल्फत एकदम बोले, और तुम्हारी सच्ची दोस्त तो यही है, आई समझ, और किसी को इनवाइट करने की जरूरत नहीं। बरीरा हंस दी। अरसलान ने सबकी तरफ देखा, फिर धीरे से मुस्कुराए कर बोले, चलो ठीक है बेटा। ये सुनते ही तैमूर ने दिल ही दिल में एक तवील सांस ली। शुक्र, हमजा के पहुंचने से पहले ये खेल तकरीबन मेरे हाथ में आ चुका है। मगर उसे क्या मालूम था कि किस्मत अभी अपनी सबसे खतरनाक चाल चलने वाली थी। लाहौर एयरपोर्ट पर मुसाफिर एक एक करके बाहर निकल रहे थे। उन्हीं में हमजा भी था। हाथ में सिर्फ एक बैग, चेहरे पर सफर की थकन, मगर आंखों में अजीब सी बेचैनी। उसकी नजरें मुसलसल इधर उधर किसी को तलाश कर रही थी। तभी हमजा साहब। हमजा ने मुड़कर देखा, सामने एजाज खड़ा था। हमजा भी आगे बढ़ा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहब। दोनों ने मुसाफिहा किया। एजाज ने फौरन उसका बैग ले लिया। आए, गाड़ी बाहर खड़ी है। कुछ ही लम्हों बाद गाड़ी लाहौर की रोशन सड़कों पर दौड़ रही थी। खिड़की के बाहर शहर की जगमगाती रोशनियां भागती जा रही थी। मगर हमजा का जहन कहीं और था। वो मुसलसल यही सोच रहा था, बस एक बार मैं बर वक्त पहुंच जाऊं, इसके बाद सब सच बता दूंगा। खामोशी काफी देर तक कायम रही। फिर अचानक एजाज ने गाड़ी चलाते हुए कहा, साहब आपने न्यूज देखी? हमजा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। कौन सी न्यूज? एजाज मुस्कुराया, इस बार सब कुछ बड़े नए अंदाज में हुआ है। हमजा ने भुएं सुकेड़ी। मतलब? एजाज ने गाड़ी में लगा डैशबोर्ड स्क्रीन ऑन किया। ये देखिए, स्क्रीन पर एक न्यूज चल रहा था। हमजा की नजरें फौरन उस पर जम गईं। न्यूज एंकर निहायत पुरजोश अंदाज में बोल रही थी, लाहौर शहर के मारूफ बिजनेस टाइकून और एलीट स्कूल के बानी अरसलान कुरैशी ने अपनी इकलौती बेटी के निकाह का मुनफरिद अंदाज में ऐलान कर दिया है। हमजा की पेशानी पर बल पड़ गए। न्यूज जारी थी। अरसलान कुरैशी का कहना है कि वो एक नई रिवायत मुतारिफ करवा रहे हैं, ताकि लोगों को दावतनामों और दीगर रस्मी तकल्लुफ़ात की ज़हमत न उठानी पड़े। उन्होंने अपने तमाम बिजनेस पार्टनर्स और करीबी अफराद को सोशल मीडिया और ऑनलाइन ज़राए के ज़रिए अपनी बेटी के निकाह में शिरकत का पैगाम भेजा है। हमजा दमबख्तुर स्क्रीन को देखता रह गया। ये? उसके लबों से बेख्तियार निकला, मगर खबर अभी खत्म नहीं हुई थी। एंकर दोबारा बोली, और सिर्फ यही नहीं, अरसलान कुरैशी ने मकामी मीडिया को भी खुसूसी तौर पर मदऊ किया है। उनका कहना है कि वो चाहते हैं कि पूरा शहर उनकी इकलौती बेटी के निकाह का गवाह बने। ये तकरीब कल बरोज जुम्मा सादगी मगर वक़ार के साथ मुनक्कद की जाएगी। हमजा की आंखें एकदम फैल गईं। कल? उसे सरगोशी की। कल निकाह है? उसकी सांस जैसे एक लम्हे को रुक गई।
اعجاز نے گاڑی چلاتے ہوئے کہا، جی صاحب، پورے شہر میں اس کی بات ہو رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دعوت دینے کا بالکل نیا طریقہ ہے۔ مگر حمزہ، وہ تو جیسے کچھ سن ہی نہیں رہا تھا، اس کے کانوں میں صرف ایک لفظ گونج رہا تھا، کل نکاح۔ اس نے بے اختیار اپنی مٹھی بھینچ لی، دل کی دھڑکن بے قابو ہو چکی تھی۔ اتنی جلدی؟ یہ لوگ اتنی جلدی نکاح کیسے کر سکتے ہیں؟ اس نے فوراً جیب سے موبائل نکالا، اسکرین پر وقت دیکھا، پھر گھر تک کا فاصلہ، پھر دوبارہ نیوز۔ اس کی بے چینی لمحہ بر لمحہ بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ دھیرے سے سیٹ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر گیا اور دل ہی دل میں بولا، یا اللہ، بس مجھے دیر نہ ہو جائے، صرف ایک موقع دے دے، صرف ایک۔ گاڑی تیزی سے قریشی ہاؤس کی طرف بڑھ رہی تھی اور وقت حمزہ کے ہاتھوں سے ریت کی طرح پھسلتا جا رہا تھا۔ قریشی ہاؤس میں اب بھی خوشیوں کی محفل سجی ہوئی تھی۔ تیمور صوفے پر بیٹھا تھا، اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ اطمینان تھا۔ آج اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ جیت چکا ہے۔ کل جمعہ تھا اور کل ہی اس کا نکاح ہونے والا تھا۔ سامنے بیٹھی پریرا اسے بار بار دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وہی خواب تھے، وہی محبت جس کے لیے وہ برسوں روتی رہی۔ اسے کیا معلوم، جس محبت کو وہ اپنی جیت سمجھ رہی ہے، وہی اس کی سب سے بڑی آزمائش بننے والی ہے۔ اتنے میں دروازہ کھلا، حمزہ اندر داخل ہوا۔ سفر کی تھکن اس کے چہرے پر صاف نظر آ رہی تھی، مگر اس سے کہیں زیادہ تھکا ہوا اس کا دل تھا۔ پریرا نے جیسے ہی اسے دیکھا، خوشی سے چہک اٹھی۔ حمزہ، آپ آ گئے۔ حمزہ نے اس کی طرف دیکھا۔ ایک لمحے کو دل چاہا کہ اسی لمحے سب کچھ بتا دے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ ایک لفظ بھی بولتا، تیمور تیزی سے اس کی طرف بڑھا، یار، اور اگلے ہی لمحے اس کے گلے لگ گیا۔ سب یہی سمجھے کہ دو پرانے دوست کافی عرصے بعد مل رہے ہیں، مگر ان دونوں کے درمیان ایک خاموش جنگ شروع ہو چکی تھی۔ تیمور نے حمزہ کے کان کے قریب آہستہ سے سرگوشی کی، کچھ کہنا بیکار ہے میرے بھائی، سب کچھ ہو چکا ہے، اب عین وقت پر کچھ بھی بدلا تو بدنامی ہوگی اور بریرہ باغی الگ ہو جائے گی۔ حمزہ کی آنکھیں بند کر لی، اس کی مٹھی بے اختیار بھینچ گئی۔ پھر وہ بھی آہستہ سے بولا، میرے جیتے جی میں بریرہ کو تمہارے نکاح میں نہیں جانے دوں گا۔ تیمور کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، تم ہماری دوستی بھول رہے ہو۔ حمزہ کی آواز میں نفرت اتر آئی، میں ایک عورت کو تم جیسے درندے سے بچا رہا ہوں۔ دور بیٹھے سب لوگ انہیں دیکھ رہے تھے۔ بریرہ نے حیرت سے زنیرہ سے کہا، اتنی دیر سے گلے کیوں لگے ہوئے ہیں؟ زنیرہ ہنس پڑی، یاروں کی محبت ہے شاید۔ سمیرہ بھی مسکرا کر انہیں دیکھ رہی تھی۔ اسی لمحے اب تک خاموش بیٹھے وقار احمد بولے، ارے بس بھی کرو تم دونوں، کتنی دیر سے گلے پڑے ہوئے ہو، آؤ ادھر بیٹھو۔ دونوں الگ ہوئے۔ حمزہ نے وہ مشکل خود کو سنبھالا، سب سے ملا، پھر صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس کی نظریں بے اختیار بریرہ پر جا ٹھہری، وہ بچوں کی طرح خوش تھی۔ حمزہ نے دل ہی دل میں کہا، کاش میں تمہیں اس کا سچ بتا پاتا۔ کچھ دیر بعد تیمور کے والد وقار زیدی نے گھڑی دیکھی، چلیں اب ہمیں اجازت دیجیے۔ سب لوگ کھڑے ہو گئے، رخصتی کی باتیں ہونے لگی اور اسی دوران تیمور نے ہلکا سا کھنکار کر کہا، میں پریرا سے اکیلے میں چند منٹ بات کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ہال میں ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ سمیرہ نے شرارتی انداز میں پریرا کو دیکھا۔ پریرا شرما کر نظریں جھکا گئی۔ ارسلان ہنس دیے، ہاں ہاں جاؤ بیٹا کر لو بات۔ حمزہ جو اب تک خاموش بیٹھا تھا، اس نے ایک دم بلند آواز میں کہا، نہیں۔ پورا ہال خاموش ہو گیا، کی نظریں ایک ساتھ حمزہ کی طرف اٹھی۔ حمزہ خود بھی ایک لمحے کو گھبرا گیا۔ اس نے فوراً مصنوعی ہنسی لبوں پر لائی، میرا مطلب ابھی ایسے مناسب نہیں لگتا نا، نکاح ہو جائے پھر جتنی مرضی باتیں کر لینا۔ چند لمحے خاموشی رہی۔ وقار احمد نے سر ہلایا، ہاں یہ بھی ٹھیک کہہ رہا ہے۔ ارسلان نے بھی مسکرا کر کہا،
सही बात है। तैमूर ने हमजा की तरफ देखा। उसकी आंखों में वाज़ेह नाराज़गी और गुस्सा था, मगर वो खामोश रहा। वक़ार अहमद अब मुसलसल अपने बेटे को देख रहे थे। वो अपने बेटे को बचपन से जानते थे। हमजा का हर अंदाज, हर खामोशी, हर बेचैनी वो पढ़ लेते थे। और आज वो पूरी तरह समझ चुके थे कि हमजा इस रिश्ते से खुश नहीं है। लेकिन क्यों? ये सवाल अब भी उनके जहन में गूंज रहा था। चंद ही लम्हों बाद तैमूर और उसके वालिदैन सबसे मिलकर रुखसत हो गए। गाड़ी गेट से बाहर निकल गई। कुरैशी हाउस में दोबारा खामोशी छा गई। उल्फत ने कहा, चलो बरीरा, मैं जा रही हूँ, कल आऊंगी। बरीरा उल्फत से मिली, बाकी सबसे मिली। बरीरा ने एकदम कहा, ओए एजाज, इसको छोड़ आओ। अरसलान ने एकदम कहा, बरीरा, तमीज से। बरीरा ने मुंह बनाया और कहा, अच्छा ना पापा। फिर एजाज को देखकर बोली, प्लीज छोड़ो मेरी दोस्त को एजाज। उल्फत का दिल धड़का, मगर वो खामोशी से एजाज के पीछे पीछे चल दी। वहीं बरीरा खुशी से बोली, मैं भी रूम में जा रही हूँ। सुमेरा ने मुस्कुराकर पूछा, क्यों भाई? बरीरा बच्चों की तरह हंस दी, मुझे सोशल मीडिया पोस्ट बनानी है, अपने दुल्हा के साथ अपने फ्रेंड्स को बताना है। हमजा जो अब तक खामोश था, उसने फौरन कहा, एक मिनट, दुल्हा का आपने न्यूज में जिक्र नहीं किया? अरसलान ने जवाब दिया, नहीं, असल में। बरीरा ने बात मुकम्मल की, मैंने पापा से कहा था कि दुल्हा का नाम और तस्वीर अभी रिवील नहीं करेंगे। मैं खुद एक अच्छी सी पोस्ट बनाऊंगी, फिर सबको एक साथ बताऊंगी। हमजा ने गहरा सांस लिया। मतलब अभी तक दुल्हा का नाम और तस्वीर किसी को नहीं मालूम? वकार अहमद ने जवाब दिया, नहीं हमजा, अभी नहीं। फिर वो अचानक संजीदा हो गए। उन्होंने हमजा की तरफ देखा, और तुम मेरे साथ आओ जरा, कमरे में बात करनी है। हमजा फौरन बोला, अबू पहले मेरी एक बात सुन ले, सिर्फ एक मिनट। वकार अहमद ने उसकी बात काट दी। हमजा, भेजा नरम था मगर हुक्म वाज़ेह, मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है, अभी इसी वक्त। हमजा चंद लम्हे अपने वालिद को देखता रहा, फिर धीरे से सिर झुका दिया। जी अबू। और दोनों एक साथ कमरे की तरफ बढ़ गए। वो एक कमरे में दाखिल हुए। जैसे ही दरवाजा बंद हुआ, वकार ने पलट कर अपने बेटे को देखा। उनकी आंखों में सख्ती भी थी और बेचैनी भी। हो क्या गया है तुम्हें हमजा? उनकी आवाज गैर मामूली हद तक संजीदा थी। ये कैसा अजीब रवैया इख्तियार किए हुए हो? हमजा ने खुद को संभालते हुए हल्की सी सांस ली। अब्बू, कुछ नहीं हुआ मुझे। मुझे क्या होगा? वकार ने एकदम आगे कदम बढ़ाया। बेटा, जो तुम करने लगे हो ना, वो मत करो। हमजा चौंका। अब्बू, आप मुझे गलत समझ रहे हैं। मैं कुछ नहीं कर रहा, आप सीधी बात बताएं, हुआ क्या है? वकार ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, बात यह है, तुम्हें बरीरा पसंद है और तुम उस बच्ची की खुशियां खाने पर तुले हुए हो। हमजा ने फौरन नफी में सिर हिला दिया। नहीं अब्बू, ऐसा नहीं है, हरगिज नहीं। वकार की आवाज पहले से ज्यादा गहरी हो गई। बाप हूँ तुम्हारा, तुम जब से तैमूर आया है बेचैन हो, हर हरकत तुम्हारी बदल गई है। हमजा ने आंखें बंद कर ली। चलो, मैं खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, हाँ, बेचैन हूँ, मगर वजह दूसरी है। कार ने फौरन कहा, बताओ मुझे। हमजा ने नजरें चुरा ली। अब्बू, मैं कैसे बताऊं? हमजा, बताओ अभी, इसी वक्त। हमजा ने गहरी सांस ली, फिर उसने शुरू से लेकर आखिर तक सारी हकीकत बता दी। तैमूर की बेइज्जती, जाली आईडी, बरीरा का एतराफ, उसका बरसों से जुर्म के एहसास में जीना, और फिर तैमूर का खुद ये मान लेना कि उसके पैनिक अटैक्स भी झूठ थे। वो सिर्फ बदला ले रहा था। हमजा की आवाज बोझल होती जा रही थी। अबू, वो आज तक यही समझ रही है कि सारी गलती सिर्फ उसकी थी। वो खुद को सजा दे रही है और तैमूर सिर्फ उससे निकाह करके बदला मुकम्मल करना चाहता है। उसे छोड़कर दोबारा बैरून मुल्क चला जाएगा।
कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। वकार जैसे पत्थर के बुत बन गए। काफी देर बाद उनके लब हिले। तुम ये सब जानते थे? जी। और तुम यही बताने जल्दी आ रहे थे? जी अब्बू, मगर यहाँ आकर ये सब कुछ हो गया। अचानक वकार की आवाज बुलंद हो गई। तुम्हारे पास फोन नहीं था? एक बार मुझे फोन नहीं कर सकते थे? हमजा खामोश रह गए। अब्बू, मैं मैं कैसे बताता? वकार ने गुस्से से कहा। हमजा, लड़की की इज्जत का सवाल है। अब क्या होगा? कैसे रुकवाओगे ये सब? सब कुछ हो चुका है। और तुम इतने बेवकूफ निकलोगे मुझे नहीं मालूम था। हमजा ने बेबसी से कहा। अब्बू, मैं बताना चाह रहा था, मगर आप सब यहाँ आ गए थे। वकार ने झुंझुला कर कहा। तो फोन किस लिए होता है? हाथ पर हाथ रखे बैठे थे तुम। हमजा चंद में खामोश रहा। उसने जेब से अपनी जिंदगी फिर अब उसने जैसे अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला कर लिया हो। उसने नजरें उठाई। अब्बू, दुल्हा बदलवा दे। वकार ने हैरत से बेटे को देखा। हमजा की आवाज कांप रही थी। मुझे मुझे मिस बरीरा पसंद है। वकार की आंखें चंद लम्हे के लिए साफ रह गई। उसी लम्हे दरवाजे के बाहर खड़ी सुमेरा, जो पानी देने आई थी, अंदर की आवाजें सुनकर रुक गई। जैसे ही उसके कानों में ये अल्फाज पड़े, मुझे मिस बरीरा पसंद है, उसका हाथ बेख्तियार मुंह पर चला गया। क्या? उसकी आवाज सुनकर दोनों चौंक गए। सुमेरा आहिस्ता आहिस्ता अंदर आई। उसने सीधा अपने बेटे को देखा। तुम दुल्हा बदलने की बात कर रहे हो? हमजा ने नजरें झुकाकर कहा। जी अम्मी, मुझे बरीरा पसंद है। अगले ही लम्हे थप्पड़। सुमेरा का हाथ उसके गाल पर पड़ा। हमजा साख रह गया। सुमेरा की आंखों में आंसू आ गए। ये तरबियत दी है मैंने तुम्हें कि एक लड़की का रिश्ता तोड़वा कर खुद उससे निकाह करो? नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल पर विजिट करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे टिकटॉक और इंस्टा चैनल पर विजिट करें। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।